अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। गुज़श्ता रोज़ चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद से हम देख रहे हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज किया जा रहा है। गो के एहतजाज करना हर सियासी जमात के कारकुनों का जमहूरी हक है, लेकिन इस एहतजाज को भी जमहूरी दायरा कार में ही होना चाहिए, पुरअमन होना चाहिए। लेकिन देखा यह जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं उनकी तरफ से इश्तियाल अंगेज़ी भी की गई, तशद्दुद का मुजाहरा भी किया गया। हमने आज पेशावर के मनाज़िर देखे जहाँ पर असलहा बरदार कारकुनान हवाई फायरिंग करते रहे, जिसके नतीजे में जानी नुकसान भी हुआ, लोग ज़ख्मी भी हुए। इमलाक को, सरकारी इमलाक को जो आपकी और मेरी प्रॉपर्टी हैं, सब नुकसान पहुँचाया गया, आग लगा दी गई। रेडियो पाकिस्तान का दफ्तर कल भी जलाया गया, कल भी उस पर हमला किया गया, आज भी उसको आग लगा दी गई। इस तरह से शहरियों की गाड़ियाँ जो कि अपने मामूलात ज़िंदगी के सिलसिले में बाहर निकले होंगे रोज़मर्रा, उसको आग लगा दी गई। एम्बुलेंस के मनाजिर आप देख रहे हैं, मरीज़ इसमें सवार थे, इन मरीज़ों को नीचे उतारा, एम्बुलेंस तोड़ी, एम्बुलेंस को आग लगा दी। अब ये सब कुछ बड़ा ही तशवीशनाक। सरकारी इमलाक जिनको नुकसान पहुँचाया गया है, उसमें से एक जिसको गुज़श्ता रोज़ जला दिया गया, तोड़फोड़ की गई। कोर कमांडर लाहौर हाउस भी था, जिसके मनाज़िर भी अपनी टीवी स्क्रीन्स पर देख रहे हैं, और आज भी हमने दिखाया कि पूरी तरह से वो जल गया और हर चीज़ आग में खाकसर हो गई। उसके बाद ये सारी की सारी सवाल उठ रहा था कि ये जो रद्द-ए-अमल आ रहा है, और इतना पुरतशद्दुद रद्द-ए-अमल आ रहा है, एहतजाज करना अगेन हक, लेकिन इतना पुरतशद्दुद रद्द-ए-अमल आ रहा है, इसके पीछे क्या थॉट प्रोसेस है? क्या ये किसी हिकमत अमली के तहत हुआ है? ये किस तरह से सारी की सारी चीज़ें टर्न आउट हो रही हैं और क्यों हो रही हैं, सबसे बड़ा सवाल। तो आज कुछ मुबैना ऑडियो लीक्स मंजर आम पर आई हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, रहनुमा और इन सब का ताल्लुक कल जो कोर कमांडर हाउस के ऊपर सारा मामला हुआ उससे जुड़ता है। और ये एक लिंक बनता है कि शायद बाकायदा हिदायत दी गई और शायद ये सब कुछ एक मुनज़्ज़म सोची समझी हिकमत अमली के तहत हुआ। न सिर्फ ये, बल्कि अब से कुछ देर पहले ISPR की तरफ से ये जो सारा का सारा मामला है, इसके ऊपर रद्द अमल भी आया है। और जो प्रेस स्टेटमेंट है, ये मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ। ये लिखा गया है इसमें जी कि 9 मई का दिन एक स्याह बाब की तरह याद रखा जाएगा। चेयरमैन PTI को नैब के एलामिये के मुताबिक कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कानून के मुताबिक हिरासत में लिया गया। इस गिरफ्तारी के फ़ौरन बाद एक मुनज़्ज़म तरीके से आर्मी की इमलाक और तनसीबात पर हमले करवाए गए और फ़ौज मुखालिफ नारेबाजी करवाई गई। एक तरफ तो ये शरपसंद नासिर अवामी जज्बात को अपने महदूद और ख़ुद गर्ज मकासद के लिए भरपूर तौर पर उभारते, और दूसरी तरफ लोगों की आंखों में धूल डालते हुए मुल्क के लिए फ़ौज की अहमियत को भी उजागर करते हैं, थकते नहीं हैं, जो दोगलेपन की मिसाल है। फिर एक जुमला जो इसमें बड़ा अहम है, लिखा गया है कि जो काम मुल्क के अब्दी दुश्मन 75 साल न कर सके, वो इक़्तिदार की हवस में मुब्तला एक सियासी लिबादा ओढ़े हुए इस ग्रोह ने कर दिखाया। मज़मूम मनसूबाबंदी के तहत पैदा की गई सूरत हाल से घिनौनी कोशिश की गई कि आर्मी अपना फौरी रद्द अमल दे, जिसको अपने मज़मूम सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सके। लेकिन आर्मी ने मैच्योर रिस्पॉन्स दिया और इस साजिश को नाकाम बना दिया। ये भी कहा गया है कि अच्छी तरह इल्म है कि इसके पीछे पार्टी के कुछ शरपसंद लीडरशिप के अहकामात, हिदायत, मुकम्मल पेश की मनसूबाबंदी थी और है। और एंड में ये कहा जाता है कि किसी को भी आवाम को उकसाने और कानून में हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ये तो फ़ौज का रद्द अमल आया है, लेकिन हम देख रहे हैं कि ये जो सिविल इमलाक को भी, पब्लिक इमलाक को नुकसान पहुँचाया गया है, इसके ऊपर भी बड़ी तशवीश है। और ख़ास तौर पर जो जानी नुकसान हुआ है और लोगों को जो प्रॉब्लम हो रही है, इसके ऊपर हम देख रहे हैं। ऑल तो सोशल मीडिया के ऊपर तो पाबंदी, लेकिन बड़ी वीडियोस भी बनाई जा रही हैं। कुछ दिनों से भी हम देख रहे थे कि इमरान खान, सीनियर पार्टी की लीडरशिप इसी तरह के पैगामात दे रही थी कि अगर इमरान खान को कुछ हुआ, इमरान खान हमारी रेड लाइन है, तो फिर इनको जवाब दीजिएगा, रद्द अमल में सामने आइएगा, आपने बदला लेना है। जब इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, तो फिर क्या ये जो सब कुछ हम देख रहे हैं अपनी TV स्क्रीन्स पर, आज भी कल भी हुआ, क्या इस पुरतशद्दुद एहतजाज जो सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, लोग तंग हो रहे हैं, इसके ज़िम्मेदार तहरीक इंसाफ के फिर कायदीन होते हैं? ये अपने तज्ज़ियाकारों से हम पूछ रहे हैं। इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं शहजाद इकबाल साहब, रीमा उमर साहिबा, इशाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब भी स्काइप पर हमारे साथ मौजूद हैं। शहजाद साहब, आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। हम सरकारी इमलाक की बात कर रहे हैं, चले ISPR की स्टेटमेंट से आगाज़ करते हैं गुफ्तगू का। ये क्या पैगाम है और आप इसको किस तरह से इसका तज्जिया करेंगे? जी बहुत शुक्रिया अलीना। मेरे ख्याल से एक सख्त रिस्पॉन्स है, और उसकी वजह यह है कि जो प्राइवेट सिटीजन्स हैं उनकी प्रॉपर्टी को तो नुकसान पहुंचाया गया,
لیکن جی ایچ کیو میں انٹر ہو جانا, کور کمانڈر ریزیڈنس میں انٹر ہو جانا, وہاں پہ جا کے جلاؤ گھراؤ کرنا, توڑ پھوڑ کرنا, اسٹیٹ جو بلڈنگز ہیں آپ کی, ریڈیو پاکستان میں گھس کے یہ کرنا, نامناسب تو بہت چھوٹا لفظ ہوگا, اس کی کھل کر مذمت کرنی چاہیے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے پروٹیسٹ کرنے کا, اور میرے خیال سے جو آئی ایس پی آر کا اسٹیٹمنٹ ہے وہ اسی بات کی عکاسی کرتا ہے. دیکھیں اس ملک میں پہلے بھی وزرائے اعظم جیل بھی گئے ہیں, صدر پاکستان صاحب کا جیل جاتے رہے ہیں, ہمارے یہاں تو وزیر اعظم کو قتل بھی کیا گیا, پھانسی بھی لگایا گیا ہے. ان کے جماعت کے لوگوں کا غصہ, ان کے جذبات اپنی جگہ پہ, وہ بالکل ٹھیک ہے, ان کے جذبات ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ عمران خان صاحب کو جو اس طریقے سے گرفتار کیا, میرے خیال سے ہر کسی نے یہ بات کی کہ وہ گرفتاری کا طریقہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے پریمیسز میں گھس کے اس طرح شیشے توڑ کے گرفتار کرنا مناسب نہیں تھا. ہم یہ بھی بات کرتے آئے ہیں کہ ٹھیک ہے, جب آپ اسٹیبلشمنٹ کی رانگ سائڈ پہ ہوتے ہیں تو آپ کے خلاف کیسز بنتے ہیں, تمام چیزیں ہوتی ہیں, یہ پاکستان کی تاریخ میں رہے, لیکن احتجاج آپ کا حق ہے. آپ کو شکایت ہے جس سے آپ پرامن احتجاج کریں جا کے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو کاروائی ہو رہی ہے اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے, آپ وہاں پہ بھی جا کے ایک پرامن احتجاج کریں, لیکن کسی بھی طریقے سے کسی عام شہری کے ایسٹس کو, ان کی گاڑیوں کو, پبلک ایسٹس کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. یہ ایک ملک ہے جو قانون اور آئین کے مطابق چلتا ہے, خلاف ورزیاں ہوتی ہیں, اس کو اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے خلاف کام ہو رہا ہوتا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنے ملک میں ایک انارکی کی سچویشن ڈیولپ کر دیں جہاں آپ کور کمانڈر ریزیڈنس میں گھس جائیں, آپ جی ایچ کیو چلے جائیں. اس چیز کی بالکل قطعی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اب یہ ہمارے سامنے کچھ فون کالز آئی ہیں جس میں کہیں پہ بات ہو رہی ہے کہ کہاں پہ جا کے حملہ کرنا ہے, کہیں پہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ بس لگا, 3-4 جو ہے لوگ وہاں پہ قتل ہو گئے ہیں. اس پہ مزید حکومت یا جس کے پاس بھی ایویڈنس ہے وہ سامنے لا کے رکھے کہ کون کون انوالو تھا, کیا یہ باقاعدہ ایک منصوبہ بنایا گیا تھا یا نہیں بنایا گیا تھا. ہاں یہ بات تو ہمیں پتہ ہے, عمران خان صاحب جب کل جا رہے تھے تب بھی انہوں نے کہا کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو ایک شخص اس کا ذمہ دار ہوگا, ملٹری آفیسر کا نام لے کے انہوں نے یہ بات کی. تو ظاہر سی بات ہے لوگ جو ان کے فالوور ہیں وہ تو یہی کہیں گے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ان کا رسپانس وہیں پہ آئے گا, لیکن یہ کس سطح پہ ہوا ہے وہ دیکھنا ضروری ہے. لیکن ایک بات بڑی کلیئر ہے, میں نے ابھی بھی دیکھا ہے, اسد عمر صاحب کل رات تک ٹی وی پہ تھے, وہ یہ بات تو کر رہے تھے کہ دیکھیں ہم نے تو پیسفل پروٹیسٹ کا کہا ہے, شاہ محمود قریشی نے پیسفل پروٹیسٹ کا اعلان کیا ہے, لیکن ابھی تک میں نے کھل کر کہیں مذمت نہیں دیکھی ہے کہ کسی نے کہا یہ غلط کر رہے ہیں, روکیں نہ کریں. یہ مطلب اس پہ تو آپ کو سر جوڑ کے, کل تک تو یہ حراست میں نہیں تھے اسد عمر صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب, کھل کر بیٹھنا چاہیے تھا, لوگوں کو کہنا چاہیے تھا کہ عمران خان اگر جیل میں ہے تو ہماری ذمہ داری ہے, عمران خان نے 6 رکنی کمیٹی بنائی ہے, ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ کسی املاک کو نہیں نقصان پہنچایا جائے گا. میں نے یہ نہیں دیکھا, تو اس کا ایویڈنس تو آنا باقی ہے کہ کس سطح پہ یہ پلان کیا گیا تھا, یہ پلان تھا, یہ اپنے آپ ہوا, جو لوگ تھے وہ مشتعل ہو گئے. لیکن ایٹ لیسٹ میں نے اس کی مذمت, اس کی کنڈمنیشن یا پھر اس کو فل فورس کے ساتھ روکنا, یہ میں نے کل نہیں دیکھا, جو کہ بڑا افسوسناک ہے. تو اس کی ذمہ داری تو بہرحال تحریک انصاف کو لینی پڑے گی. اینڈ ایز اے سیڈ, باقی جب یہ چیزیں سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا کہ یہ کس طریقے سے ہوا ہے, کیا کچھ شرپسند عناصر تھے جنہوں نے انیشیٹ کیا اور بعد میں لوگ آگئے سامنے, یہ دیکھنا پڑے گا. لیکن علیہ ایک بات پلیز میں یہ کرنا بھول گیا, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, آپ کو باقی مہمانوں کو بھی وقت دینا ہوگا. مجھے بڑی حیرانی ہوئی ہے کہ کل جس طریقے سے چند 100 لوگ جی ایچ کیو پہنچ گئے, چند 100 لوگ کور کمانڈر ریزیڈنس پہنچ گئے, کیوں پولیس نے ان کو نہیں روکا؟ دیکھیں یہ میں آئی انڈرسٹینڈ, فوج کا سیولینز کا آمنا سامنا ہونا یہ قطعی مناسب بات نہیں ہے, اس میں چیزیں ایسکلیٹ ہو سکتی ہیں, لیکن اس ملک میں ہم نے دیکھا ہے اور پچھلے 1 سال سے تو ہم روز ہر ہفتے یہ تماشا دیکھتے ہیں کہ احتجاج ہوتا ہے, پولیس آ کے ان کو روکتی ہے. تو یہ وہاں تک پہنچے کیسے, یہ میرے لیے بڑا ایک امپورٹنٹ کویشچن ہے جس کا جواب نظر نہیں آ رہا. ہم نے دیکھا کہ پولیس والے زخمی بھی ہوئے, لیکن وہ ساری چیزیں بعد میں سٹارٹ ہوئی. میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی ایسے مناظر جہاں پہ ان لوگوں کو روکنے کی کوشش کی گئی ہو کہ آپ وہاں نہ جائیں. ابھی آپ نے دیکھا تھا جب جس دن عورت مارچ تھا, پاکستان تحریک انصاف نے ریلی کرنی تھی لاہور میں, پولیس نے ان کو روک دیا. ایک جگہ پہ ان کو کارڈن آف کیا گیا, وہاں پہ شیلنگ بھی ہوئی, وہاں پہ آنسو گیس بھی ہوا, وہاں پہ واٹر کینن بھی چلا. میں نے یہ ایفرٹ کل دیکھی نہیں, جو میرے لیے بڑا سرپرائزنگ ہے. کسی بھی صورت ان لوگوں کو وہاں پہ نہیں پہنچنے دینا چاہیے تھا. میرے خیال سے یہ ایڈمنسٹریشن کا, پولیس کا ایک بڑا فیلئر ہے. اور اس کے بعد بھی جب ہم نے دیکھا کہ کور کمانڈر آج یہ آئی ایس پی آر نے کہا کہ ہم نے بڑا تحمل کا مظاہرہ کیا, ریسٹرینٹ دکھایا, لیکن اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ اگر گھر جلائے جا رہے ہیں, وہاں توڑ پھوڑ کی جا رہی ہے اور اتنے گھنٹے تک وہاں پہ موجود ہے, تو ان کو وہاں سے کوئی نکالے نہ, ان کو کھلی چھوٹ دے دی جائے.
ये बात आप बिल्कुल दुरुस्त निशानदेही करें। और आज पेशावर के मनाजिर हम देख रहे थे तब भी हम बार बार यही सवाल कर रहे थे नुमाइंदगान से कि क्यों कोई उस तरह से एक्शन नज़र नहीं आ रहा। लेकिन एक इसकी दलील ये दी जाती है, तौजीह ये पेश की जाती है कि शायद अगर आगे से कुछ भी रिटेलिएशन होती, इस सेंस में कि आंसू गैस की शेलिंग तो की जा रही थी लेकिन डंडे मार के पीछे तो कुछ असलहे उसमें असलहा बरदार भी लोग मौजूद थे, जिससे नक्से अमन का मजीद खदशा था और मजीद सूरत हाल हो सकती थी। बट इसको हम आगे जाके एड्रेस करते हैं। पहले मैं चाहती हूँ ज़रा हम रीमा के पास जाएँ। रीमा, ये जो सारा का सारा मामला हुआ और ख़ासकर ठीक है लाहौर में कोर कमांडर हाउस की हम बात करें, ISPR की स्टेटमेंट की हम बात करें, सरकारी इमलाक को बहुत ज़्यादा नुकसान, शहरियों की ज़िंदगी किस तरह से सारा आज आधा मुल्क, तकरीबन पूरा मुल्क हॉल्ट है। यहाँ पर इंसानी हुकूक की बहुत ज़्यादा बात होती है, लेकिन आप इसके ऊपर क्या कहती हैं जब इस तरह के बयानात आ रहे हों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के ऊपर की तरफ से पहले कि हमारा बदला लेना, सब कुछ ख़त्म होगा अगर आप लोगों ने रेड लाइन क्रॉस की, तो फिर कौन हो इसका ज़िम्मेदार? जी शुक्रिया लीना। थोड़ा सा मेरा ख्याल है कल से शुरू करते हैं, थोड़ी क्रोनोलॉजी एक दे देते हैं बहुत ब्रीफली। सबसे पहली चीज कि इमरान खान साहब अरेस्ट हुए और वो किस केस में अरेस्ट हुए। हमने इस शो पे बहुत बार मजम्मत की है सेडिशन के केसेस की, दहशतगर्दी के केसेस, इद्दत जैसे केसेस। मेरा ख्याल है ये सब फ्रिवलस केसेस थे और ये प्रोसिक्यूशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन जिस केस में उनको अरेस्ट कल किया गया उस केस में बहुत जान है, उस केस में बहुत वजन है। हमारे सामने जो डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, आपके पास, मेरे पास, नजर आता है कि सवालात हैं जो एटलीस्ट PTI को और इमरान खान साहब को, बिकॉज वो प्राइम मिनिस्टर थे, उनको जवाब देना है। तो मेरे लिए ये केस जो है ये फ्रिवलस नहीं है। दूसरा सवाल उठता है किस कानून के तहत उन्हें अरेस्ट किया गया। अब इस पे मैं कल से सुन रही हूँ, लोग कह रहे हैं नैब का कानून, काला कानून हमेशा से पॉलिटिकल परसिक्यूशन, इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अब का जो नैब का कानून है वो नहीं है जो पिछले साल था, वो नहीं है जो मुशर्रफ के टाइम से चल रहा है। जिस इश्यूज पे नैब को हम काला कानून कहते थे, जिसमें 90 दिन की रिमांड जो बाद में आप और चार्जेस ऐड करके एक्सटेंड करवा लेते थे, बेल का ना मिलना, नैब के चेयरमैन के पास बहुत ज्यादा इख्तियारात होना, इसके अलावा बहुत ही जिस तरह करप्शन को डिफाइन ब्रॉडली किया गया था कि कोई भी करप्शन के जुमरे में आ जाता था, वो सब अब अमेंड हो चुके हैं। तो ये देखने की बात है क्या अब वाला जो नैब का कानून है वो उस तरह का ही काला कानून है जो पहले था। मेरी नजर में आगे जैसे वो इम्प्लीमेंट होता है हमें देखेंगे हम, लेकिन जो प्रोविजन जिस पे इंसानी हकूक की तंजीमें भी कंडेम करती थी, अमेंडमेंट की बात करती थी, वो अब नहीं है। तीसरी बात, वो अरेस्ट किस तरह हुए, इस पे सबने सवाल उठाए, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया तफसीली उनका ऑर्डर आएगा तो पता लगेगा किस बुनियाद पे उन्होंने कहा, लेकिन उन्होंने कहा अरेस्ट लॉफुल था। तो अब ये बात भी खत्म हो जाती है कि उन्हें इलीगली अरेस्ट किया गया। फिर चौथी चीज मेरे लिए बहुत ये अहम है कि अब हम मॉनिटर करें कि इमरान खान साहब को फेयर ट्रायल दिया जाए, ड्यू प्रोसेस के सारे तकाजे पूरे किए जाएं, उनको जो इल ट्रीटमेंट, टॉर्चर का बात वो करते हैं, खदशात हैं, वो भी मॉनिटर किए जाएं। अगर उनकी डिटेंशन प्रोलॉन्ग हो जाती है, बहुत देर के लिए हमने देखा है लोगों को कई कई महीने, सालों के लिए डिटेंशन में रखा गया, ऐसा हरगिज इमरान खान साहब के साथ नहीं होना चाहिए। तो इसको मॉनिटर करने की जरूरत है। लेकिन अलीना, गिवन दिस बैकग्राउंड, जो रिएक्शन आ रहा है वो मेरी समझ से तो बाहर है, और मैं इसको लिंक करूंगी जो पूरा नैरेटिव PTI ने पिछले साल में बनाया है कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है, उनको अरेस्ट करना, चाहे वो लॉफुल हो, अनलॉफुल हो, कॉन्स्टिट्यूशनल हो, अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो, ये तो फर्क ही नहीं पड़ता। जब आपने उन्हें रेड लाइन बना दिया, आपने उनके साथ लॉफुल इक़दामात को भी एक ऐसी चीज बना दिया जिससे लोग जो हैं वो जैसे मर्जी प्रोटेस्ट करें, उसको वो अपनी रिबेलियन एक तरह से उस पे करें। दूसरा, जो इमरान खान साहब ने बात की कि वो जिहाद कर रहे हैं और ये सब पे फर्ज है कि उस जिहाद में उनके साथ हिस्सा लें। ये रिलीजियस टच जो उन्होंने दिया वो भी आपको दिखाता है, ये आज जो हम रिएक्शन देख रहे हैं, ये पूरा एक नैरेटिव है, ये कैलकुलेटेड है। जिस तरह आप वो कह रहे हैं कि ये स्पॉन्टेनियस ऑर्गेनिक प्रोटेस्ट है, मैं इन्हें नहीं मानती। और जैसे शहजाद भी बात कर रहे थे, बहुत से लोग हैं जो कह रहे हैं कि नहीं, हमने तो ये कॉल नहीं दी, हम तो एहतजाज करते हैं, लेकिन वो कंडेम नहीं कर रहे। इसमें असद उमर शामिल है, इसमें शाह महमूद कुरैशी शामिल है। जो आप देख रहे हैं, मुल्क
मुल्क जल रहा है, आपकी सेंसिटिव इतनी इम्पोर्टेंट जो आपके इंस्टॉलमेंट्स हैं, आपके एरियाज हैं, बिल्डिंग्स हैं, वो जल रहे हैं। मेरा ख्याल है पीटीआई एज एन ऑपोजिशन पार्टी, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि अगर उनसे जुड़ रहे हैं ये वायलेंस, वो उस पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दें। वो रिएक्शन मिसिंग था। आज ऑडियो लीक सामने आई और अलीना प्राइवेटली, कल मैं देख रही थी, बहुत से पीटीआई की जो लीडरशिप है वो प्राइवेटली इनको सेलिब्रेट भी कर रही थी। वो कह रही थी कि अवाम जो है वो निकले हैं इमरान खान के लिए। तो ये मेरे लिए दोनों चीजें अहम हैं, मॉनिटर करना कि इमरान खान साहब की कोई भी राइट्स की वायलेशन ना हो, लेकिन दूसरी तरफ अलीना हमने कुछ तो अपने देखना है कि ये पीसफुल प्रोटेस्ट नहीं है, जिसको आप एहतजाज भी नहीं कह सकते, ये तो केओस है, एनआरकी की तरफ आप मुल्क लेके जा रहे हैं और सबको एक रोल प्ले करना है इसमें, इसको रोकने के लिए, चाहे वो पीटीआई ही क्यों ना हो। ठीक है, आप दोनों का मौक़िफ़ आ गया, लेकिन मैं चाहती हूँ सर हम इसके ऊपर मज़ीद बात करेंगे। इस जो राय का इजहार किया गया है कि ये इवन प्रोटेस्ट भी नहीं, ये केओस है, लेकिन जिस तरफ इशारा किया जा रहा है कि एक सोची समझी हिकमत अमली रखती है, अगर ऐसा है तो इसका पीटीआई को क्या बेनिफिट हो सकता है? एक छोटी सी ब्रेक लेनी है हमने, वापस आएंगे, इरशाद भट्टी साहब और हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब की राय शामिल करेंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद जी, हम बात कर रहे हैं इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जो पुरतशद्दुद और मुश्तिल कारकुनान हैं सड़कों पर आ गए हैं, सरकारी इमलाक को, लोगों को हरासा कर रहे हैं, तो इसके ऊपर इस तरफ पॉइंट किया जा रहा है आईएसपीआर की प्रेस रिलीज़ हो या फिर जो ऑडियो लीक्स हैं उससे कि शायद ये कोई हिकमत अमली हुई है, ये एक मुनज़्ज़म पूरी की पूरी कोशिश लगती है। हमारे दो तज्ज़ियाकारों ने पहले इज़हार ख्याल भी किया। भट्टी साहब, क्या आप इससे इत्तफ़ाक़ करते हैं? क्या आपको ये लगता है कि हिकमत अमली के तहत हुआ है, और अगर ऐसा है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसका क्या फ़ायदा हो सकता है? मैडम शेख, वो शेर है ना, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। ये एक पूरे साल का बयानिया है और उसका नतीजा है, और फ़ायदा या नुकसान से हम सारे, मेरे ख्याल से ये मुल्क और कौम आगे पहुंच चुके हैं। हमेशा से कहता रहा हूँ और हमेशा कहता रहूँगा कि दो इदारे थे हमारे पास, एक अदलिया और एक फ़ौज। हमने अब एक धड़ा अदलिया पे चढ़ा हुआ है और दूसरे ने फ़ौज से जंग अब शुरू कर दी है। जो कुछ हुआ है मैडम शेख, या जो कुछ हो रहा है, अफसोसनाक है, शर्मनाक है और काबिल मज़म्मत है। सोचिए, जब कोर कमांडर हाउस में लाहौर में को जलाया जा रहा था, या जब लोग जेएचक्यू में घुस रहे थे, तो तब आगे से अगर रोका जाता, मज़ाहमत होती, गोली चल जाती, तो कितने लोगों की जानें जाती, क्या हाल होता इस मुल्क का। अभी भी सुना जा रहा है कि कई लोग जान से गए हैं, अल्लाह उनकी फैमिलियों को हिम्मत और सब्र दे। और लेकिन उस वक़्त क्या होता, फिर जब पेशावर रेडियो में लोग तोड़ फोड़ कर रहे थे, रास्ते बंद हो गए थे, सड़कें बंद हो गई थी, एम्बुलेंस जल रही थी, मुल्क जाम हो गया था, और ऊपर से फिर ये मुबैना ऑडियोज़ जो आई हैं, इन ऑडियोज़ ने में किस तरह वो एक्साइटमेंट में बता रहे थे कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, हमने फलां कर दिया, हमने ये कर दिया। मैडम शेख, ये एक तरफ रखें कि गिरफ्तारी किस तरह हुई, केस क्या था नैब का, और नैब ने किस सतह पर गिरफ्तारी की, छुट्टी वाले दिन वारंट गिरफ्तारी, या एक तरफ एहतसाब अदालत शहबाज शरीफ साहब को बरी कर रही है, दूसरी तरफ इमरान खान को नैब पकड़ रहा है। ये सारी चीज़ें एक साइड पे रखिए। आपको लगता है कि अगर ये गिरफ्तारी ठीक नहीं थी, आपको लगता है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला ठीक नहीं था, कि तौहीन अदालत भी हुई है और एफआईआर भी दर्ज होगी, इंक्वायरी भी होगी, मगर जो गिरफ्तारी है वो कानूनी होगी। ये सारी चीज़ें साइड पे रखें। ये किसने कहा है कि आप जेएचक्यू में घुस जाएं, आप कोर कमांडर हाउस जला दें, आप रेडियो पाकिस्तान जला दें, आप एम्बुलेंस जला दें, आप रास्ते रोक लें, आप सड़कें बंद कर दें, आप पूरा मुल्क जाम कर दें? ये इमरान खान साहब की हुकूमत थी, तरीके लब्बैक निकली हुई थी। ज़रा इमरान खान की आज वो तकरीर चला देते कि जब वो कह रहे थे कि सड़कों पर निकलना, रियासत को धमकाना, रियासत को यरगमाल करना या रियासत को ब्लैकमेल करना। मैडम शेख, मान लेते हैं, एहतराम है कि इमरान खान उनकी रेड लाइन होगा, लेकिन अदलिया की भी रेड लाइन है, फौज की भी रेड लाइन है, अवाम की भी रेड लाइन है, और इस पाकिस्तान की भी रेड लाइन है। मुझे उम्मीद थी मैडम शेख, और बल्कि मुझे यकीन था कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई ऐलान करेगी, एलामिया जारी करेगी,
یا بڑی واضح طور پہ اپنے لوگوں کو اور اپنے کارکنوں کو اور اپنی جماعت کو کہے گی کہ بھائی پلیز یہ نہ کریں، یہ نہ ہمارے فائدے میں ہے، نہ عمران خان کے فائدے میں ہے، نہ اس ملک کے فائدے میں ہے. لیکن ایسا نہیں ہوا. اور میڈم شیخ بات یہ ہے کہ اللہ نہ کرے کہ کبھی فوج اور عوام آمنے سامنے آئیں. یہ وہ آخری لمحے ہوں گے کہ جس کے بعد ابھی بھی انارکی ہے، ابھی بھی تصادم ہے، ابھی بھی سارا کچھ وہی ہے، لیکن پھر تو کوئی حد نہیں رہے گی. اور آخری بات میڈم شیخ کہ ان کو ذرا میں سنتا رہا ہوں پچھلے 24 گھنٹوں کا انڈیا کا میڈیا ذرا سنا دیجئے گا کہ وہ کتنے خوش ہو رہے تھے، وہ کتنے لڈیاں ڈال رہے تھے، وہ کتنے بھنگڑے ڈال رہے تھے کہ جو کچھ ہم نہیں کر سکے یا جو کچھ ہم چاہتے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں. اور وہ کس طرح کے اس میں باتیں کر رہے تھے اور کس طرح کی تھیوریاں پیش کر رہے تھے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ غلط ہوا اور یہ کسی کے فائدے میں نہیں ہوا اور یہ شرمناک ہوا، افسوسناک ہوا اور یہ قابل مذمت ہے. ٹھیک ہے نیائی صاحب. علینا میرے پاس لفظ ہی نہیں ہے. ایک تو بات یہ ہے کہ میں تو 3, 4, 5 سال سے ان حالات کو دیکھ رہا تھا. آپ کے پروگرام میں 2-3 دفعہ بڑی اسپیسیفکلی کہا کہ آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے اللہ پہ آ سکتا نہیں. کل پاکستان کی تاریخ کا تاریخ ترین دن تھا. میں وہ بدقسمت پاکستانی ہوں جو 18 سال کی عمر میں 16 دسمبر کو مقامی ہوش و حواس اس میرے پہ بیت چکا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے شاید اس دن کے لیے زندہ رکھا تھا. اس ملک کو ہم یہ جو کچھ آپ نے کل دیکھا ہے یہ کوئی عام واقعہ نہیں ہے. ہم نہیں اندازہ کر سکتے کہ یہ اس کی کانسیکوینسز کیا ہے. پریکٹیکلی پاکستان سمپلی اٹس جسٹ فالن اپارٹ. یہ جو تھا میں کہتا ہوں بٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. میں مانا کہ گرفتاری کا طریقہ کار غلط ہوگا عمران خان صاحب کا. کیا عمران خان آپ کو امر بالمعروف کا جہاد کرتے ہوئے پکڑے؟ کیا عمران خان آپ کشمیر کو آزاد کرانے کے لیے جا رہے تھے انہیں پکڑے؟ آپ ایک چارج لگا ہے جس کے بارے میں آدھی سے زیادہ دنیا کہہ رہی ہے کہ وہ فریملیس نہیں ہے، جیسے ریما نے بھی کہا ہے. ساری دنیا جانتی ہے کہ اوپن شٹ کیس ہے بہت سارے لوگوں کے لیے، لیکن کورٹ کے اندر بہرحال آپ کو فیئر ٹرائل ملنے چاہیے اور ملنے تھے. کتنے عرصے سے آپ یہ باتیں بٹس اینڈ پیسز میں بتاتے رہے کہ سری لنکا بن جائے گا، ڈیفالٹ کر جائے گا، پھر کیا کیا چیزیں یہ سے میں اس شوکت ترین کا ایونٹ بھول جاؤں جو IMF کو مدد رکوانی تھی. یہ وہ ساری چیزیں یہ اس کے یہ دیکھیں آج جو کچھ ہم علینا بی بی دیکھ رہے ہیں یہ ایک مہینے کی کاوش نہیں ہے. جب پاکستان 16 دسمبر کو ٹوٹا تھا تو یحییٰ خان ذمہ دار نہیں تھا. پچھلے 22 سال کی ہسٹری کے سیکوینسز ہیں اور سارے ہسٹورین ان کو چین بناتے ہیں تو 16 دسمبر تک پہنچے بتاتے ہیں اس کیا وجوہات ہیں. آج ہم جو یہاں پہ پہنچے ہیں یہ سارے ایونٹس ہیں. آپ ایک عجیب منطق کے ساتھ اپنی سیاست کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں اسٹیبلشمنٹ کے رول کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. اعتراض اس بات پہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ مجھے چھوڑ کے کسی اور کے ساتھ کیوں لگ گئی ہے اور دوبارہ میرے ساتھ لگے. اور اس ایک کی سزا میں آپ نے پورے ملک کو بہت سزا دی ہے. آپ کہہ رہے تھے کہ ہمارے یہاں انلیش ہو جائیں گے، میرے کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے اگر مجھے گرفتار کیا. کل تک آپ اتنے ایسے اسٹیٹمنٹ دے رہے تھے جیسے آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا کانسیکوینسز ہیں سارے لیڈرز کے. آج بھرمار جو آئی اس کی دماغ شل ہو چکا ہے. خدا گواہ کہ میں نے یہ بات پچھلی دفعہ جب میرا بیٹا گرفتار ہوا تھا تو میں ایجنسی سے لوگوں کو ملا تھا، میں نے تو وہاں بیٹھ کے بون کیا تھا اور اسی طرح میرے آنسو نکل آئے تھے. آئی گاٹ کیریڈ اوے. میں اتنا آئی سٹارٹڈ کرائنگ. میں نے کہا کہ خدا کے واسطے ملک جا رہا ہے ہمارے ہاتھ سے. میرے جتنے کالمز پڑھ لیں یہاں پہ مدر صاحب چونکہ زیادہ دیکھتے رہتے ہیں، ہر کالم کے اندر میں نے لکھا ہے کہ آپ جو کچھ دیکھنے والے ہیں کوئی یہاں سے ہم پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ گئے ہیں. آپ ایک محنت سے اس ملک کو تباہ کرتے ہیں. پورا ملک دنیا کا مجھے انڈیا کے 4-5 بڑے چینل سے ٹیل لیا. ہر ایک جو تھا مجھے
समझ नहीं आती थी कि इनको मैं कैसे हैंडल करूं। वो शादियाने बज रहे थे। देखें क्राइसिस ये है जी कि ये जो डेंट पड़ा है ये एक मामूली डेंट नहीं है। कैसे निकलेंगे, वो कहां से कौन निकालेगा, वो किसके अंदर आगे सगेस्टी। ये बंदे मतलब आर्मी चीफ, मैंने लास्ट टाइम भी कहा कि इनके नो रीजन है ये फंस गए बेचारे। एक पूरा बैगेज आ रहा था। इनका कसूर क्या है कि आपने उनको वो कुछ दिया है कि जिसमें आप कहते हैं कि बाजवा ने तबाह किया है, इनको को सजा दी गई है। फिर ये सेंटिटी थी हमारी, ये घर, ये जिना हाउस था कोर कमांडर लाहौर का घर जी, ये जिसारी बिल्डिंग, ये इनकी कलेक्टर सेंटिटी है। ये कोई इसमें ये नहीं कि आज इसमें कौन रह रहा है। ये पाकिस्तान के सिंबल थे, प्राइड के और ऑनर के। ठीक है, आपने इस मुल्क के अंदर अपने हाथों से अपने पैरों तले उनको रोका है। मैं आपको, मेरे पास लफ्ज नहीं है कि मैं नहीं साहब, मैं आपके जज्बात समझ सकती हूँ। अलीना, मैं जानता था कि हो रहे, मेरे सारे दोस्त, मेरे सीनियर जर्नलिस्ट जानते हैं। मैं पिछले 5 साल से 2 साल से चीखो पुकार कर रहा था। मुझे कहते क्यों कहते, मैंने कहा यार ये मैं वार्न कर रहा हूं। नहीं न्याय साहब, मैं आपके बिल्कुल जज्बात समझ सकती हूँ और आप अपनी जगह बिल्कुल आपके जज्बात दुरुस्त, लेकिन अभी भी हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारी सियासी लीडरशिप है वो बैठे और कोई इसका हल निकाले। हम ये उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी जो गो के उस तरह ऑफिशियली तो उन्होंने मजम्मत नहीं की, लेकिन आई एम श्योर ये सारे मनाजिर देख के शायद उनको भी इदराक होता होगा और वो भी शायद इसको अब समझते होंगे कि हम किस तरफ जा रहे हैं। तो शहजाद, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, अब आप क्या समझते हैं कि आगे सलूशन क्या हो इसका? क्या हम एक साथ बैठ के, व्हाट आर द ऑप्शंस डू यू थिंक जो अभी नजर में है या इमीडिएटली हो सकता है? मैं इसके जवाब देने के साथ एक और बात भी करूं, और उस बात करने से पहले मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि जो मैं बात कर रहा हूं कहीं से भी कल और आज के वाकयात उससे भी जस्टिफायर नहीं होते हैं। क्योंकि रीमा ने अभी केस की मेरिट के हवाले से भी बात की और मैंने शहजाद अकबर के साथ एक प्रोग्राम भी किया था इस पे। किसी ने आज तक तहरीक इंसाफ में से जवाब नहीं दिया कि वो 190 मिलियन पाउंड जो कि रियासत पाकिस्तान के पैसे थे वो उनको पैसे वो क्यों नहीं मिले, आज तक किसी ने जवाब नहीं दिया। इमरान खान को उसका जवाब देना है और हर केस को भी उसकी मेरिट पे देखा जाना चाहिए। हर करप्शन का केस पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का नहीं होता, उसकी मेरिट को देख के आपने जांचना है कि क्या उस केस में मेरिट है या नहीं। और इस केस में मेरिट है, बिल्कुल इस पे इमरान खान को जवाबदेह होना चाहिए। लेकिन देखिए एक बात ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, कानूनी पहलू के अलावा एक सियासी पहलू भी हमारे मुल्क में है ना, वो ये है कि इस तरह के केसेस को इस्तेमाल किया जाता है और वक्त आने पे आपके सामने लाया जाता है जब आपको फंसाना हो। और और ये मैटर नहीं करता कि आप हुकूमत में हो या ऑपोजिशन में हो। कल मैंने पूरी आपको फहरिस्त बताई कि नून लीग के ऊपर जितने इनायत के केसेस बने थे उस वक्त वो हुकूमत में थे लेकिन कुछ नहीं कर सके क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट के रॉन्ग साइड पे थे। अब इमरान खान एस्टैब्लिशमेंट के रॉन्ग साइड पे रहे तो तमाम केसेस बनेंगे, उसमें सेडिशन के केसेस भी होंगे, उसमें शायद ब्लास्फेमी के केसेस भी हो, तरह तरह के केसेस होंगे, उसमें करप्शन के केसेस भी आ जाएंगे। लेकिन अगर वो उनके राइट साइड पे होते तो फिर क्या होता है, चाहे वो पेशावर बस का मामला हो, मालम जब्बा हो, वो सारे केसेस नया भी खत्म कर देता है। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि इस कानून को तो आपने बेहतर जरूर किया है, इसमें आपने बेल का भी शायद गुंजाइश दे दी, आपने रिमांड पीरियड कम कर दिया, लेकिन ये इदारा हिस्टोरिकली भी इस्तेमाल होता रहे पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए और आज भी हो रहा है, इसमें तो मेरे ख्याल से कोई दो राय नहीं है। यहाँ पे भी मेरे ख्याल से आज इमरान खान ने कहा भी है कि पता नहीं ये वारंट जो कि 1 मई को जारी किया गया था शायद उनसे शेयर ही नहीं किया गया, ना मैंने कभी अखबार में देखा कि वारंट जारी हुआ है, बाकी जितने वारंट थे उसमें वो लेते रहे, जमानत रहे। और इसकी एक और मिसाल आज देखें सामने आई है, अभी हम सुप्रीम कोर्ट के मामलात से नहीं हमने नजर हटाई थी कि वहां पे क्या हो रहा है। जो टिरियन वाइट वाला केस था वहां 2 जजेस ने आज जो ऑर्डर जारी किया है जिसपे बाद में कहा कि गलत तरीके से जारी कर दिया, उसमें वो क्या कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस साहब ने अपना ऑर्डर लिख के भेजा, हमने 2 मई को उससे इख्तिलाफ किया और कहा कि इसको आप पब्लिक कर दें कल, लेकिन वो 9 तारीख तक नहीं हुआ, लिहाजा हम पब्लिक कर रहे हैं क्योंकि वो डिसेंट कर रहे थे 2 जजेस। लेकिन आज ये कहा गया कि वो बेंच ही तब्दील हो गया है, हमने तो बेंच डिसॉल्व कर दिया था, बेंच तो तहलील हुए हुए, हमने कोई फैसला नहीं देखा, ना कोई खबर पड़ी इसकी। ये जो चीजें हैं ना, ये दोनों, ये पीटीआई ने जो किया गलत है, जो कर रही है सरासर गलत है, पूरा साल जो झूठ बोला गलत है। लेकिन ये अगर हम, आपका जो सवाल है कि हमने इन मामलात को ठीक करना है तो वो सियासतदानों ने करना है और उसमें फिर ये नहीं हो सकता कि कोई एक जमात या फेवरेट बन जाए। शहजाद, ये जो आपका पॉइंट है ये बड़ा अहम है, ये आपका बड़ा अहम पॉइंट है, लेकिन मैं चाहती हूँ थोड़ा सा इसका ये जो कानूनी पहलू है ना, ये रीमा से मैं इसका जवाब ले लूँ। रीमा, देखिए मेरा ख्याल है एक और पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट भी है। शहजाद ने बात की एस्टैब्लिशमेंट की, लेकिन एक और पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट भी है, वो है अथॉरिटेरियन पॉपुलिज्म का।
کہ ایک لیڈر ہے وہ اپنے آپ کو ہر مسئلے کا حل بتاتے ہیں, وہ اپنے آپ کو ہر ادارے سے بلند سمجھتے ہیں, وہ اپنے آپ کو حق کہتے ہیں, سچ کہتے ہیں, اور کہتے ہیں ان کے لیے وہ ایک جہاد پہ ہیں. اور وہ جہاد کس کے خلاف ہے؟ وہ جس طرح کی باتیں کرتے ہیں, جس طرح کی ایلیگیشنز لگاتے ہیں, میں اب ریپیٹ نہیں کرنا چاہتی, اس کا وہ کبھی ایویڈنس سامنے نہیں رکھتے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ انویسٹیگیشن بھی صرف وہ جو چاہیں گے وہ لوگ کریں گے, وہ کسی پہ اعتبار نہیں کرتے. وہ اس ملک کو ایک طرح سے سوری ٹو سے الینا اپنی ڈکٹیٹرشپ ہی بنانا چاہتے ہیں. تو یہ ان کی پالیٹکس بھی ہے. ان کے پچھلے سال کا جھوٹ پہ مبنی, ایک کے بعد ایک جھوٹ پہ مبنی جو بیانیہ ہے, وہ بھی اس ملک میں ایک بہت امپورٹنٹ پولیٹیکل کانٹیکسٹ ہے. اور آپ نے کہا سولوشن کیا ہے الینا؟ سولوشن انفارچونیٹلی کچھ کامنٹیٹرز بہت عرصے سے یہ کہہ رہے ہیں, میں پوری طرح یقین نہیں کرتی تھی, لیکن آج کے مناظر دیکھ کے مجھے بھی لگتا ہے کہ شاید عمران خان صاحب کی پالیٹکس یہ ہے کہ یا وہ ہوں گے یا کچھ نہیں ہوگا. یہ اس حد تک ڈسٹرکٹیو پالیٹکس ہے, اور میرا خیال ہے اس کو بھی ہم نے سامنے رکھنا ہے. اور جو شہزاد نے بات کی الینا, مجھے باقی لوگوں کا نہیں پتا, لیکن میرے لیے نواز شریف کی پینما ڈسکوالیفیکیشن کا مسئلہ اس کا پروسیس تھا کہ آپ نے سپریم کورٹ کی اوریجنل جوریسڈکشن میں ایک اقامے کے اوپر ڈسکوالیفائی کر دیا جس کے کوئی میرٹس نہیں تھے. باقی کیسز میں آپ کی ججز کے انڈیپینڈنس, وہ کیا پریشر میں فیصلہ کر رہے ہیں, اس پہ سوال اٹھتے تھے. پارٹی ہیڈ کے کیس پہ لیگل ریزننگ تھی ہی نہیں, لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن میں لیگل ریزننگ تھی ہی نہیں. تو صرف یہ کہنا کہ ہمیں فوکس پالیٹکس پہ کرنا چاہیے, آپ کر سکتے ہیں, لیکن ایونچولی کیسز, ان کے میرٹس اور پروسیس یہ میٹر کرتا ہے. اگر عمران خان صاحب ابھی اریسٹ ہوئے ہیں, ایک دن ہوا ہے الینا, کیا یہ جسٹیفائی کرتا ہے, کیا یہ ایک ریزن ہے جس سے اس طرح کے احتجاج تو نہیں, وائلنس ہم جو ہے وہ دیکھیں؟ ابھی تو یہ انہوں نے کہہ دیا ریڈ لائن ہے, ہم سب نے مان لیا کہ عمران خان صاحب کا. تو آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ یہ جو ایک بات ہو رہی ہے, ہم دیکھتے کافی گردش میں بھی ہے, پی ایم ایل این نے بھی آج کہا کہ شاید ان کو بین کرنا چاہیے, آپ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں؟ میں بین پہ بالکل, یہ ایک پروسیس ہے, آئین میں دیا گیا ہے, کچھ وجوہات کی بنیاد پہ آپ پارٹیز کو بین کر سکتے ہیں, لیکن پولیٹیکل پارٹیز کو بین کرنے کا معیار, اسٹینڈرڈ, تھریشولڈ بہت ہائی ہونا چاہیے, اور مجھے نہیں لگتا پی ٹی آئی آج وہاں پہنچی ہے. لیکن تھوڑا سا ہم نے پی ٹی آئی کی پالیٹکس کو میرا خیال ہے کرٹیکلی ایویلیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن لوگ ہندوستان میں مودی کے ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہیے, شہزاد وانٹس ٹو آنسر. کیا ہے, نفرت کی پالیٹکس کو کال آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے, ڈسٹرکشن کی پالیٹکس کو کال آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. کال آؤٹ تو ہم گاہے کرتے رہتے ہیں, لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ملک میں جو پاپولسٹ سوچ اور بیانیاں ہوتے ہیں وہ زیادہ سر چڑھ کے بولتا ہے, پتہ نہیں کیوں. لیکن شہزاد آپ جواب دینا چاہ رہے ہیں؟ علینا, مجھے بھی لگ رہا ہے کہ حالات تو شاید اسی طرف جا سکتے ہیں جہاں پہ تمام سیاسی جماعتیں جو حکومت میں سر جوڑ کے بیٹھے ہیں کہ کیا کالعدم قرار دینا ہے, بین کر رہے ہیں پارٹی کو. جنرلی میں بھی اس کے خلاف ہوں, ظاہر سی بات ہے, ایک بڑا طبقہ ہے سپورٹ کرتا ہے, پھر وہ کیا ہوگا اس کا, ہو سکتا ہے چلے آپ اس کی ریمیڈی بھی ہے, آپ جو ہے کوئی نئی پارٹی بنا لیں. لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہوگی گوئنگ فارورڈ, یہ دیکھنا کہ اس پہ جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے, عمران خان صاحب ہے, وہ کس طریقے سے ریاکٹ کرتے ہیں. کیا وہ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ کیا وہ بالکل غلط کیا, اگر اس کی کوئی منصوبہ بندی ہوئی تھی تو وہ غلط تھی. ان تمام چیزوں پہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کیسے ریاکٹ کرتی ہے, اور خاص کر چیئرمین کیسے کرے. نہیں, ہم پرامن احتجاج کے حق میں, لیکن پتہ چلا ہے سڑکیں, میرے پاس وقت بڑا کم رہ گیا, میں چاہتی ہوں نیائی صاحب بھٹی صاحب کی رائے بھی شامل کر لیں. بھٹی صاحب مختصر رکھیے گا. سلوشن, اور یہ بڑی اہم بات ہے, پی ٹی آئی کی کیا ریاکشن؟ بھٹی صاحب. میڈم شیخ, پہلی بات تو یہ کہ بین کرنا یا ختم کر دینا, کالعدم قرار دینا تو بالکل اس کا حل نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2, میڈم شیخ, یہ جو کچھ ہوا اس کو تو کوئی جسٹیفائی نہیں کر سکتا جس میں رتی بھر بھی شعور ہو, لیکن جو کچھ اور ہو رہا ہے پولیٹیکل اینڈ پہ, جو پروسیس اور میرٹ ریما صاحبہ نے گنوایا ہے, وہ پروسیس اور میرٹ پاکستان تحریک انصاف اور پی ڈی ایم دونوں کو کمپیریزن کریں تو نہیں ہو رہا.
وہ نہیں ہو پا رہا وہ پروسیس اور میرٹ. کیا مطلب؟ ایک طرف توشہ خانہ حلال ہے، دوسری طرف حرام ہے. ایک طرف منی لانڈرنگ حلال ہے، دوسری طرف حرام ہے. ایک طرف نیب 1100 ارب کے میگا کرپشن سکینڈل معاف کری جا رہا ہے، دوسری طرف پکڑی جا رہا ہے. چھٹی والے دن کرنا، انکوائری کو انویسٹیگیشن میں بدلنا، اس طرح گرفتار کرنا، پھر سارا کچھ کرنا. تو وہ سارا بھی تو دیکھیں نا. بالکل آج کیا ہو رہا ہے، ایک ڈرائی کلیننگ لگی ہے، دھلے جا رہے ہیں، دوسرے پہ داغ لگ رہے ہیں. وہ جو بریت کے فیصلے آ رہے ہیں اس میں تو باقاعدہ وجوہات دی جا رہی ہیں نا. وہ کافی اس طرح کے فیصلے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ جو مقدمے قائم کیے گئے تھے وہ فیکچولی صحیح نہیں تھے. کو 16 ارب منی لانڈرنگ میں جس میں بری کیا گیا، ان کے جج صاحب کہاں لگے ہیں جا کے؟ کس منسٹری میں انفارمیشن کمشنر لگے ہیں؟ اور آج جو بری ہوئے ہیں کون سے پورے شواہد دیکھے گئے؟ القادر میں تو خاص طور پہ کہا جاتا ہے نا کہ خان صاحب کو بڑی دفعہ بلایا بھی گیا اور باقاعدہ اس کی انکوائری ہوئی. اس کے بعد پیسہ باہر گیا، ایک مبینہ طور پر پیسہ باہر گیا، وہ جرم نہیں ہے. ایک پیسہ اندر بھی، القادر بھی موجود ہے، وہ پیسے بھی موجود ہیں، عمران خان بھی موجود ہیں. آپ انکوائری کریں، تحقیق کریں، سزا دیں. باہر جانے اور اندر جانے کا معاملہ نہیں ہے نا. معاملہ یہ ہے کہ اگر اپنے پرسنل بینیفٹ کے لیے کے لیے وہ جو پیسہ ہے اس کو سائیڈ پہ، اور پھر جس طرح سے اس کا اپروول ہوا تو تحقیق کے بعد ہی سر بنایا گیا نا. جواب ان سے مانگ رہے، کر نہیں رہے. نہیں صاحب جواب دینا چاہیں گے؟ یہی نہیں میرے پاس وقت ذرا کم رہ گیا ہے، اگر آپ چاہیں تو. جی نیائی صاحب. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ ملک کے اوپر قیامت صغریٰ بیت گئی ہے، اور یہ جو باتیں بھٹی صاحب کر رہے ہیں حقیقت یہ بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں. یہ آج کے ساتھ لگا نہیں کھاتی. یہ بالکل جائز باتیں کر رہے ہیں، لیکن آج کا جو دن ہے، دیکھیں میں صرف ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں. اور میں کہہ رہا ہوں محکمہ اللہ میاں، کیا تو قانون فطرت ہے؟ مجھے آج جب میں دیکھا کہ نیب میں جج بشیر کون ہے، نواز شریف کو 10 سال جمع 1 سال، مریم نواز کو 7 سال جمع 1 سال. آپ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو رانا ثناءاللہ کے ساتھ جو کچھ ہوا، سر حل کیا تجویز کرتے ہیں؟ جب یہ دیکھیں حل تو میں نے آپ کو اب میں حقیقت بتا دوں، میں کچھ نہیں بولنا چاہتا ہوں کہ میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں صرف یہاں پہ ڈومز ڈے پروفٹ بن کے رہوں. یہ ٹائم گزار چکے ہیں آپ. میں نے کہا تھا یہ ساری ٹائم اس وقت نیائی صاحب اس کے اوپر ہم کل بات کریں گے. آپ لوگوں کی دوبارہ ہم اس کے اوپر رائے شامل کریں گے کیونکہ آج پروگرام میں وقت ختم ہو گیا. اجازت دیجیے. اللہ